अस्सलामुअलैकुम। इक्का इस्लामिक टीवी के नाजरीन, आप सब से गुजारिश है कि हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियोस सबसे पहले। अमामन और इसके साथ जाने वाले मुसलमान तदमीर और इसके साथियों के ताक़ुब से वापस आ गए थे। इनके नाकाम वापस आने से तारक और तमाम मुसलमानों को बड़ा रंज हुआ था। उन्होंने वो रात बेकरारी और फ़िक्र व तशवीश के आलम में गुजारी। जब सुबह हुई तो उन्होंने ये तलाश किया कि वो शख्स कौन था और इसका नाम क्या था। पहले तो तारक ने अमामन ही से इसका हुलिया दरियाफ्त किया, मगर अमामन ने कह दिया कि वो तमाम अरबों को एक ही समझता है, इसलिए वो कोई ख़ास निशानी ना बता सका। अब सिपाहियों और अफसरों की जांच पड़ताल शुरू हुई। दोपहर के करीब ये मालूम हुआ कि वो इस्माइल थे। इस्माइल 500 सिपाहियों पर अफसर थे। इनका दस्ता इस ख्याल में था कि शायद वो सिपा सलार तारक के पास रह गए हैं। सिपा सलार 2 अफसरों को नहायत तजर्बाकार और बहादुर समझते थे। इनमें एक मुगैसल रूमी और दूसरे इस्माइल थे। जब तारक को ये मालूम हुआ कि तदमीर इस्माइल को कैद करके ले गया है तो इन्हें बड़ा रंज हुआ और उन्होंने अमामन को बुलाया। जब वो आ गया तो इससे दरियाफ्त किया, अमामन, क्या तुम बता सकते हो कि तदमीर किस तरफ भाग कर गया होगा? अमामन ने कहा, नहीं हजूर, मैं कल इसे हर जगह तलाश कर आया जहां इसके होने की उम्मीद थी, मगर वो कहीं भी ना मिला। तारक ने कहा, कुछ ख्याल है कि वो कहाँ भाग कर जा सकता है? अमामन बोला, मेरे ख्याल में वो करतबा जाएगा। तारक ने कहा, करतबा यहाँ से कितनी दूर है? अमामन बोला, बहुत दूर है हजूर। तारक, रास्ते में कौन कौन से मशहूर और बड़े बड़े मकामात पड़ेंगे? अमामन ने कहा, हजूर अलजज़ायर है और शडोना है। तारक, क्या इस तरफ फौजी छावनियाँ हैं? अमामन ने कहा, नहीं हजूर। तारक, और कोई किला भी है क्या? अमामन, किला भी कोई नहीं है। तारक, क्या इस तरफ जंगजू लोग आबाद हैं? अमामन ने कहा, हजूर सारे ईसाई अगर जंगजू नहीं भी हैं तो वो खूंखार ज़रूर हैं। तारक ने कहा, तो गालबन वो हमारा मुकाबला करेंगे। अमामन ने कहा, आपका मुकाबला उंदलस के चप्पा चप्पा पर किया जाएगा। तारक, इस तरफ कोई सरहदी चौकी भी नहीं है क्या? अमामन ने कहा, हजूर इस तरफ समुंदर है। ईसाइयों का ख्याल है कि इस तरफ से कोई दुश्मन कभी हमलावर नहीं हो सकता। तारक ने कहा, मगर ये तदमीर यहाँ क्यों था? अमामन, बस इसे इत्तफाक समझिए। तारक, अच्छा अब हमको किस तरफ चलना चाहिए? अमामन ने कहा, हजूर करतबा की तरफ। तारक ने कहा, ठीक है। अमामन, यकीनन वो करतबा होकर तिलितलिया जाएगा। तारक ने कहा, और तिलितलिया उंदलस का दारुल सल्तनत है। अमामन, जी हाँ। तारक ने कहा, क्या करतबा में कुछ ज़्यादा फौज रहती है? अमामन, नहीं, कुछ ज़्यादा तो नहीं रहती, मगर इसका किला नहायत मजबूत है। तारक ने कहा, तुम किला में दाखिल होने का कोई खुफिया रास्ता जानते हो? अमामन, मुझे मालूम नहीं, ना मैं कह सकता हूँ कि कोई खुफिया रास्ता है भी या नहीं। तारक, अच्छा तुम हमारे साथ रहना चाहते हो? क्या इरादा है? अमामन ने कहा, मैंने आपके दामन में पनाह ले ली है, अब मैं आपको छोड़कर कहाँ जा सकता हूँ? तारक ने कहा, अफसोस है कि तुम्हारी लड़की हाथ आकर निकल गई। अमामन, हमाकत मुझसे ही हुई है हजूर। तारक, क्या? अमामन, मैं जल्दी में सिर्फ एक मुसलमान को ले गया। तारक ने कहा, बेशक ये गलती ज़रूर हुई तुमसे। अगर तुम कम से कम 1-2 मुसलमान और ले जाते तो फिर तुम्हारी लड़की भी मिल जाती और हमको भी एक मुसलमान की गिरफ्तारी का सदमा बर्दाश्त ना करना पड़ता। अमामन ने कहा, ये हमाकत या गलती इस वजह से हुई, मैंने ये समझा था कि खैमा खाली होगा और चूंकि लड़ाई अभी हो रही थी इसलिए ये तवक्को भी ना थी कि वो इतनी जल्दी शिकस्त खाकर भाग पड़ेंगे। तारक ने कहा, मुझे ये ख्याल है कि अगर तदमीर ने आकबताना देशी करके खुदा न खास्ता इन्हें कत्ल कर दिया तो? अमामन ने कहा, आपको और मुसलमानों को बड़ा मलाल होगा। तारक, हाँ मलाल होगा, लेकिन। तारक ने कहा, हाँ, और हर उस शख्स को मार डालूंगा जो वहाँ मौजूद होगा जिसने भी शेर दिल इस्माइल को कत्ल किया होगा। अमामन, और हुजूर मेरी बेटी बल्कीस? तारक ने कहा, अगर इसका भी एक बाल तक पीका किया गया तो भी इनको नहीं छोड़ूंगा। इतने में लश्कर खाने से फारिग हो चुका था। तारक ने एक रोज़ भी क़याम करना मुनासिब ना समझा। उन्होंने इसी वक्त लश्कर को कूच करने का हुक्म दिया और मुजाहिदीन रवाना हो गए। चूँकि ये लोग जल्द से जल्द करतबा पहुँचना चाहते थे
اس لیے بہت کم قیام کرتے تھے اور زیادہ چلتے رہتے تھے، مگر کرتبہ کافی دور تھا، اس لیے باوجود بہت کچھ سفر کرنے کے بھی ابھی فاصلہ کافی تھا۔ ادھر تدمیر کے شکست اٹھا کر فرار ہو جانے کی خبر الجزائر اور شڈونا والوں کو بھی مل گئی تھی۔ ان پر مجاہدین اسلام کا رعب طاری ہو گیا تھا اور وہ اسلامی لشکر کے آنے کی خبر سن کر ہی بھاگ پڑے تھے۔ آبادیاں ویران اور بستیاں سنسان ہو گئی تھی۔ مسلمان جس بستی میں بھی پہنچے انہیں خالی اور غیر آباد پایا۔ انہیں الجزائر اور شڈونا کے کسی حصے میں بھی عیسائی نظر نہ آئے اور نہ کہیں مقابلہ ہوا۔ انہیں رسد کی ضرورت تھی مگر آبادیاں ویران تھی، رسد کہاں سے ملتی؟ اتفاق سے کھیتی پکی کھڑی تھی، وہ جہاں سے جاتے وہاں سے حسب ضرورت اناج کاٹ لیتے۔ اکثر جگہ انہیں انگوروں، سنگتروں اور پھلوں کے باغات بھی ملے۔ الجزائر کے بعد انہوں نے شڈونا کے ملحقہ علاقوں پر قبضہ کر لیا اور اب شہر سے آگے بڑھ کر لاجنڈا جھیل کے قریب پہنچے۔ 28 رمضان المبارک 92 ہجری بمطابق 711 جولائی کو مسلمان اس جھیل کے متصل ایک چھوٹی سی ندی کے کنارے پر پہنچے۔ انہوں نے دیکھا کہ سامنے والے میدان میں عیسائیوں کا ٹڈی دل لشکر کئی میلوں کے گرد و نواح میں پڑا ہے۔ جہاں تک نظر جاتی ہے خیموں کی قطاریں نظر آتی ہیں۔ مسلمان اتنے بڑے لشکر کو دیکھ کر چپ سے رہ گئے۔ طارق سمجھ گئے اور انہوں نے فرمایا، مسلمانوں، کیا میں یہ سمجھ لوں کہ تم ان عیسائیوں کو دیکھ کر گھبرا گئے ہو؟ لیکن میرا دل اس بات کو نہیں مانتا۔ تم ان لوگوں کی اولاد ہو جنہوں نے ملک شام کی باعث و شان حکومت کا تختہ الٹ دیا تھا اور ایرانی سلطنت کو پارا پارا کر دیا تھا۔ لیکن یہ لشکر کچھ زیادہ نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ 1 لاکھ ہوگا۔ تم 6000 ہو، 6 لاکھ عیسائیوں کے لیے کافی ہو۔ خدا کو یاد کرو اور اس کی عبادت کرتے رہو، وہ تمہاری مدد کرے گا اور انشاءاللہ تم کو فتح دے گا۔ مسلمانوں پر طارق کی اس مختصر تقریر کا بہت اچھا اثر پڑا اور ان کے دلوں میں جوش کا ایک دریا امڈ آیا۔ وہ بھی ندی کے ایک کنارے پر مقیم ہو گئے۔ ان کے پاس وہ خیمے تھے جو انہوں نے تدمیر کے لشکر کو شکست دے کر حاصل کیے تھے۔ اگرچہ خیمے تھوڑے تھے مگر طارق نے ایسے طریقے سے نصب کرائے کہ دور تک پھیل گئے اور اصل سے چگنا معلوم ہونے لگے۔ عیسائیوں نے مسلمانوں کے لشکر کو دیکھ لیا، وہ انہیں تھوڑے سمجھ کر بہت زیادہ خوش ہوئے۔ انہوں نے یقین کر لیا کہ جنگ ہوتے ہی ان کا خاتمہ کر ڈالیں گے۔ رات مسلمانوں نے بڑی بے چینی سے بسر کی۔ ان کا خیال تھا کہ عیسائی میدان جنگ میں نکلیں گے لیکن عیسائی نہ نکلے، لہٰذا مسلمان بھی لشکر گاہ میں مقیم رہے۔ رات کو چاند ہو گیا۔ اگلے دن عید تھی مگر یہاں انہیں عید کی ایسی خوشی نہ تھی جیسی کہ اپنے وطن میں ہوتی تھی۔ صبح کو انہوں نے عید کا دوگانہ ادا کیا۔ اس روز بھی عیسائی صف بستہ نہ ہوئے۔ مسلمانوں نے بھی میدان جنگ میں صف بستہ ہونا ضروری نہ سمجھا، لیکن عیسائیوں کے میدان میں نہ آنے سے طارق نے یہ سمجھ لیا کہ وہ کسی اور لشکر کا انتظار کر رہے ہیں۔ اتفاق سے اسی روز عصر کے بعد مسلمانوں کی پشت کی جانب سے غبار اٹھا۔ مسلمانوں نے سمجھ لیا کہ یہی وہ لشکر ہے جس کے آنے کا عیسائی انتظار کر رہے تھے۔ مسلمان ان کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ تھوڑی ہی دیر میں غبار چھٹ گیا اور آنے والوں کی صورتیں اور لباس نظر آنے لگے۔ یہ سب پیدل تھے اور عربوں کا لباس پہنے ہوئے تھے۔ مسلمان ان کو دیکھ کر خوش ہو گئے اور انہوں نے اللہ اکبر کا غلغلہ انداز نعرہ لگایا۔ جب وہ قریب آئے تو مسلمانوں سے بغل گیر ہوئے۔ طارق اور ان کے ساتھیوں کو معلوم ہوا کہ یہ لشکر موسیٰ نے ان کی امداد کے لیے بھیجا ہے۔ یہ لشکر 5000 تھا۔ اب مسلمانوں کی تعداد تقریباً 12000 ہو گئی تھی۔ یہ لشکر بھی آ کر فرد کش ہو گیا اور مسلمانوں نے وہ رات نہایت مسرت سے بسر کی۔